بعض लोग हसद में उस हद तक पहुंच जाते हैं कि दूसरे इंसान की जान लेना उन्हें बड़ा आसान लगता है। उन्हें उसमें सुकून महसूस होता है। ऐसी सूरत में बाज लोग ये भी नहीं देखते कि किसी की जान लेना या किसी को बिला वजह जरूर पहुंचाना इतना बड़ा गुनाह है। बहुत से लोग अपने मसाइल का हल तलाश कर रहे होते हैं, लेकिन असल वजह उन्हें नहीं मिल रही होती। जैसे बाज लोगों पे जादू करवाया गया होता है और वो माली हालात बदतर होने का रोना रो रहे होते हैं और जिसकी बरकत के सिर्फ तवीज़ात करते जाते हैं। हालांकि उनका असल मामला जादू होता है, किसी ने बंदिश करवा दी होती है। बाज लोग इसी तरह आपसी झगड़ों की वजह से परेशान होते हैं। मोहब्बत के तवीज़ात करेंगे, वज़ाइफ करेंगे, लेकिन वजह जादू या नजर बात होती है। नहुसत का चाह जाना ये भी एक बहुत बड़ी वजह है। इन तमाम चीज़ों का आज मैं हल बताऊंगा। मुकम्मल वीडियो देखनी है। अगर कोई और अमल किसी और मकसद के लिए भी कर रहे हैं, जितने अमाल बताए जाएंगे ये उनके साथ भी किए जा सकते हैं। इंशाल्लाह आपका मसला जो भी होगा वो हल होगा। जितने अमलियात बताए जाएंगे इनका नुकसान नहीं है, फ़ायदा ही मिलता है। तन्हाई में बैठ के बावजू हालत में किए जाने वाले अमलियात हैं। माहवारी में बहने नहीं करेंगी, फ़ायदा नहीं मिलेगा। जैसे ये पहला अमल मैं बता रहा हूँ, जान लेवा जादू का तोड़। ऐसा जादू जो किसी की जान लेने के लिए किया गया हो, इसके असर को फौरी तौर पर जायल करने के लिए बावजू हालत में ये नकली मरीज के गले में डाल दें। ये नक्श है। आगे इसका वजीफा भी मैं बताऊंगा। वो चहल काफ का होता है वजीफा। उसको जब पढ़ा जाता है तो जो भी बुरी बलाएं होती हैं, जिन्नात होते हैं, जो आप पे बुरे असरात छोड़ रहे होते हैं, जो आप में झगड़ा या माली नुकसान या कोई और वजह बंदे होते हैं, बीमार करते हैं ना, जैसी होता है इंसान का मेडिसिन भी लेना लेकिन फायदा ना होना। इसके बाद 21 मरतबा ये चहल काफ पढ़े। ये सिर्फ 21 टाइम्स पढ़ना है। आसान है, मुश्किल नहीं है। इसको जब 21 मरतबा पढ़ दिया जाता है तो इसे पानी पे दम किया जाता है। वो माँ के तरीका बताया देता हूँ। अल शाह मुहियुद्दीन शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह का ये फरमान करदा है, पढ़कर पानी की बोतल पर दम करें। 21 मरतबा ये पढ़ना था, 21 टाइम्स। ये पानी मरीज को रोजाना बिला नावा 7 योम तक नमाज फजर और नमाज मगरिब के बाद पिलाएं। इलावा अजी 21 मरतबा चहल काफ पढ़कर सरसों के तेल पर दम करें और इस तेल से मरीज रोजाना बिला नावा 7 योम तक रात सोने से कब्र मालिश कराए। 7वें दिन मरीज को नहाने के लिए कहा जाए। इंशाअल्लाह ताला जादू का असर 7 योम के अंदर ही खत्म हो जाएगा। यानी पिलाने वाला आपने अलहदा करना है, ये अमल आपने तेल वाला अलहदा साथ करना है। कहा जाता है ये इतना ताकतवर अमल है, इतना ताकतवर अमल है कि सख्त से सख्त किसी ने जादू कर दिया हो, चाहे खांदी वाला हो, चाहे लुगे खून से कोई तावीज लिख दी हो, चाहे कब्र में कीलें घुसा के तो पुतला बना के दफन कर दिया गया हो, कोई भी अमल किया हो, ये उसका तोड़ है, पलट है। इधर आप इसको करते हैं, ये अल्लाह के फजल से एक ऐसी यकीन करें आपके गिर्द वॉल कायम कर देता है कि इंसान को नुकसान नहीं हो पाता। बड़ा ताकतवर, बड़ा खास अमल है, करेंगे इंशाअल्लाह इससे आपको बेपनाह फायदा मिलेगा, मुजरब है। सहर से खलासी का यानी जादू से खलासी का एक और अमल है। जिस पर जादू किया गया हो, इसकी तबीयत बेचैन रहती हो, सहर का असर किसी तरह दूर ना होता हो, तो बावजूद हालत में नमाज फजर के बाद 11 मरतबा सूरज जिन का नक्श चीनी की प्लेट पर लिखें। नक्श मैं दिखाई देता हूँ। ये नक्श है, छोटा सा नक्श है। ये तमाम नकूल चार्ज के वक्त मरीज को पानी से धोकर पिलाएं। इसके बाद एक नक्श अरकेबुलाब और ज़ाफ़रान से कागज पर लिखा हुआ मरीज के गले में डाल दें या इसके बाजू पर बांध दें। बफजल बारी ताला सहर का असर खत्म हो जाएगा। बड़ा मुजरब, बड़ा ताकतवर, बड़ा फास अमल है। इधर इंसान इसको करता है, उधर दूसरा इंसान जो है वो याद रखें, जादू के असर से इधर आप बेहतर होते हैं, उधर उसकी तबीयत खराब होगी। जो जादू के वार से बाज नहीं आएगा, उसकी हालत खराब होती जाएगी।
یہ بات یاد رکھیے گا، یہ بڑا خاص عمل ہوتا ہے۔ فرض کریں جادو ختم کرنے کے آپ عملیات کرتے ہیں، لیکن پھر بھی دوسرا انسان اپنے وار کرنے سے باز نہیں آتا، وہ نئے وار شروع کر دیتا ہے۔ بعض اوقات بہت کم ایسا ہوتا ہے، ویسے تو جتنے مال بتائے گئے ہیں وہ بڑے طاقتور ہیں، لیکن اس عمل کو ساتھ کر لینا پھر فائدہ دیتا ہے۔ ظالم دشمن کی تباہی و بربادی کے لیے ذیل میں دیا ہوا تعویذ بدھ کے روز چاندی کی تختی پر کندہ کروا کے چھوٹی سی یہ پتری لینی ہوتی ہے، تو اس پہ کسی بھی سنار سے کندہ کروا لینا ہوتا ہے، وہ تختی پر موم لگا کر اس دن دشمن کے گھر میں دفن کر دے۔ انشاءاللہ تعالی دشمن کی بربادی و تباہی ہوگی۔ یہاں پہ نام لکھا جاتا ہے دشمن کا، میل ہے بن فیمیل ہے بن تے اس کی ماں کا۔ اب فرض کریں اس کے گھر جانا مشکل ہے، وہاں دفن نہیں کیا جا سکتا، تو پریشان نہیں ہو جانا۔ اس میں پھر اسے ویرانے میں دفن کیا جاتا ہے، ویران جگہ پہ مٹی ہٹا کے تھوڑی سی وہاں اسے دفن کرنا ہوتا ہے۔ نظر بد کے لیے عمل ہے، نظر بد سے بچاؤ کے لیے ذیل میں دیا ہوا نقش مبارک تھوڑی عزت دکھاتا ہے۔ اس کو بازو پہ باندھے، یعنی اس کو بازو پہ باندھ دینا یا گلے میں تعویذ کی طرح لٹکانے سے بری نظر کا اثر زائد ہو جاتا ہے، یعنی اس کا اثر ہی ختم ہو جاتا ہے۔ اگر کسی کو نظر بد لگی ہوئی ہو اور وہ اس کا شکار ہو کر کسی مرض میں مبتلا ہو گیا ہو اور اسے کسی طرح قرار نہ ہوتا ہو، تو ایسی صورت میں چاہیے کہ باوضو ہو کر سورہ فاتحہ کا نقش مبارک لکھ کر اس پر 7 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ کر دم کریں، یعنی پڑھنی ہے۔ سورہ فاتحہ الحمدللہ رب العالمین آمین تک جانا ہے، دعا علینا آمین، تو اس پہ پھونک مارنی ہے، تعویذ پہ 7 دفعہ پڑھنا ہے، پھر اسے بازو پر باندھیں یا گلے میں ڈال دیں۔ انشاءاللہ تعالی نظر بد کا فوری اثر جو ہے وہ جاتا رہے گا اور نظر بد سے آزاد ہو جائے گا۔ نقش یہ ہے، خاص نقش ہے، انشاءاللہ اس سے بھی آپ کو بہت فائدہ ملے گا۔ سورہ فاتحہ کا نقش ہے، یہ نقش جو ہے یہ کوئی بھی آپ عمل کر رہے ہیں، اس کو ساتھ اپنے پاس بنا کے رکھ لینا بہتر ہوتا ہے۔ چاہے اس سے قبل جو نقوش بتائے گئے ہیں ان کے ساتھ ہی نقل کر کے اسے اس کے ساتھ ہی بنوا کے بازو پہ باندھ لیں۔ چاہے اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ پہ نحوست ہو تو یہ نحوست کو پلٹ دیتا ہے، نحوست آپ کے قریب نہیں آنے دیتا۔ نحوست یہ ہوتی ہے کہ آپ کا دل کرتا ہے کہ نہانے کو دل نہ کرنا، گندگی میں رہنا، صفائی کا خیال نہ رکھنا، یہ چیزیں وہ ہوتی ہیں جو بری مخلوقات کو آپ پہ حاوی ہونے کا موقع دیتی ہیں۔ کام میں دل نہ لگنا، سستی کا آپ کے اوپر ہر وقت اثر انداز رہنا، یہ تمام چیزیں انسان کو تباہی کی طرف لے جاتی ہیں۔ انسان سمجھ ہی نہیں پا رہا ہوتا کہ اصل وجہ کیا ہے، تو اس کو اپنے پاس غسل کر کے رکھ لینا، پھر دیکھیں آپ پہ کیسا اثر ہوتا ہے۔ جتنے بھی نقوش بتائے گئے ہیں ان کی چال نہیں ہے۔ بعض تعویذوں کی نقوش کی زکوٰۃ ہوتی ہے، اگر آپ خود زکوٰۃ نہیں دے سکتے تو ہم سے اجازت لے لیا کریں، ہم نے زکوٰۃ پہلے دی ہوتی ہے، آپ کو پھر زکوٰۃ دینے کی ضرورت نہیں رہتی۔ اجازت کا طریقہ بڑا آسان ہے، صرف چینل سبسکرائب کرتے ہیں، ویڈیو لائک کرتے ہیں، گھنٹی کے نشان پہ دبا دیں اور ویڈیو کو شیئر کر دیں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب چینل پہ ضرور جائیں، یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، تو انہیں بھی لازمی سبسکرائب کریں۔